बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन खबर, बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि एक के बाद एक इस्लामी मुल्क के ऊपर कब्जा करने का सिलसिला जारी है। नाज़रीन, पहले तो खतरा जाहिर किया जा रहा था, लेकिन नाज़रीन अब बाकायदा तौर पर उर्दन के ऊपर इसराइल के कब्जे के अहकाम दे दिए गए हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने क्या अहम तरीन हुक्म दिया है नेतन्याहू से, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन, दूसरी बड़ी और अहम खबर है कि अमरीका की हसास तरीन तनसीबात के ऊपर उड़ने वाले जो पुरस्कार ड्रोन्स हैं उनकी हकीकत खुल गई है, ड्रॉप सीन हो गया है। अमरीका ने सारी कहानी खोल कर रख दी है नाज़रीन, जिसके बाद यूँ कह लीजिए कि अमली तौर पर अमरीका जो है वो यूँ कह लीजिए कि उसने सरेंडर कर दिया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मशरिक़ वुस्ता के हालात बहुत तेज़ी से तब्दील होते हुए इस नहज पर पहुँच चुके हैं कि इसराइल जो है उसने बिलाखिर थोड़े थोड़े इलाकों से काम शुरू करते करते अब पूरे के पूरे मुल्क हड़प करने शुरू कर दिए हैं। पहले आपको बताया कि जी गोलान हाइट्स के ऊपर 1200 किलोमीटर का इलाका इन्होंने कब्जे में लिया। उसके बाद इन्होंने जो उर्दन का कुछ इलाका कब्जे में ले लिया, कुछ मिस्र का इलाका कब्जे में ले लिया, फिर थोड़ा सा जो है वो लेबनान का इलाका कब्जे में ले लिया। यानी करते करते पहले थोड़े थोड़े इलाके थे। अब जब देखा है कि खाइन और गद्दार इस्लामी ममालिक उनके साथ भरपूर तरीके से मिल चुके हैं, तो अब उन्होंने नाज़रीन वो बड़ा कदम उठा लिया। मैंने कल आपको बताया था कि इस वक्त जो बिन सलमान है उसने सबसे बड़ा हमला किया है फ़लस्तीन काज के ऊपर, और तुर्की ने सबसे बड़ा हमला किया है फ़लस्तीन काज के ऊपर कि इन्होंने दहशतगर्दों की सहूलतकारी की, दहशतगर्दों को सपोर्ट किया और इसराइल को मजबूत करने के लिए इन्होंने वो इक़दाम उठाए हैं नाज़रीन कि अल्लाह की पनाह जब ये चीज़ें डीक्लासिफाइड होंगी तो जो इनके इश्क में मुब्तला हैं इन हुक्मरानों के, तो उनको लग पता जाएगा कि आखिर ये कितने घनौने चेहरे थे। हम आपको मुसलसल आगाह कर रहे हैं क्योंकि अमेरिका, इसराइल सारे के सारे इनको आहिस्ता आहिस्ता बेनकाब करते जा रहे हैं और बता रहे हैं दुनिया को कि इनका ताल्लुक हमारे साथ है ना कि तुम्हारे साथ। अब नाज़रीन हुआ यह है कि जो डोनाल्ड ट्रंप है उसने कहा है कि जो रजब तैयब रिजवान है बड़ा स्मार्ट आदमी है कि उसने बिना गोली चलाए बहुत खून खराबा किए बगैर सारे का सारा जो शाम है उसको खाली करके हड़प कर लिया और वहाँ पे हमारी एक मजबूत फौज है और हमें जो है वो किसी किस्म का अब मसला वहाँ पे नहीं होगा। तो नाज़रीन, वाज़ेह तौर पे बताया जा रहा है कि हमारा ये सहूलतकार और हमारा ये कठपुतली है, लेकिन बहुत सारे अभी भी इस बात को साबित करने पे तुले हुए हैं कि मुजाहिदीन इस्लाम जो है वो इस वक्त शाम के ऊपर कब्जा कर चुके हैं। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट मैंने आपको जो मॉर्निंग में व्लॉग किया था, मैंने आपको बताया था कि जो अमेरिका इसके इसराइल के एक हाई ऑफिशियल हैं उन्होंने कहा कि जी हमें तशवीश है कि जो शाह अब्दुल्ला है उसकी गवर्नमेंट चली जाएगी। तो अब नाज़रीन जो खबर आ रही है वो बड़ी तशवीशनाक, बहुत ज़्यादा खौफनाक और बहुत ज़्यादा होश उड़ाने वाली और तमाम ममालिक के लिए, ख़ासतौर पे जो इस्लामी ममालिक हैं उनके लिए एक बहुत बड़ा अलाम है। पहले नाज़रीन शाम के ऊपर हमला करके उसको कब्जे में लिया, अब नाज़रीन उर्दन को इसराइल भर पूरे का पूरा उर्दन हड़प करने जा रहा है, पूरे उर्दन के ऊपर कब्जा करने जा रहा है। खबर क्या आ रही है नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू से कहा है कि उर्दन के अंदर बगावत, अवामी बगावत और इस्लाम पसंदों के कब्जे में जाने का खतरा है क्योंकि शाह अब्दुल्ला जो है वो इस वक्त नापसंदीदा तरीन शख्सियत बन चुकी है। गजा के मुसलमानों को जिस तरह से उन्होंने चीट किया है, जिस तरह से इसराइल को सपोर्ट किया है, तो इस वक्त बहुत बड़ी तादाद के अंदर जो है वो लावा पक रहा है और इंटेलिजेंस इत्तलात ये हैं कि इसकी हुकूमत जो है वो ख़त्म करके वहाँ पे इस्लाम पसंद हुकूमत लाने की प्लानिंग की जा रही है जो प्रो फ़लस्तीन हो। और नाज़रीन, ये अमेरिका और इसराइल कहाँ बर्दाश्त कर सकते हैं इस तरह की सिचुएशन हो, लेकिन नाज़रीन ये भी मुमकिन है तौर पर एक ड्रामा किया गया हो, इस तरह की हाइप क्रिएट की गई हो और इस तरह की इंटेलिजेंस इत्तलात एक के बाद दीगरे दे के ये बताने की कोशिश की गई हो कि मामला जो है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब है और इन हालात में हमें टेक ओवर करना कितना ज़रूरी है। अमेरिका ने इशारा दिया है और इसे कहा है कि वो फौरी तौर पर अपनी फ़ौज को तैयार रखे और उर्दन के ऊपर ये ना हो कि जी दहशतगर्दों का कब्जा हो जाए। नाज़रीन, दहशतगर्द सारे के सारे इनके अपने परवरदा हैं, ये उनको पालते हैं, ये उनको फंडिंग देते हैं। अब जिस तरह से इन्होंने शाम के अंदर किया वो सारी की सारी सिचुएशन आपके सामने।
اب یہ کہہ رہے ہیں جی کہ وہاں پہ ان کا قبضہ ہونے جا رہا ہے، اس وجہ سے فوری طور پہ اب اسرائیل جو ہے وہ اردن کے اوپر قبضہ کر لے۔ ناظرین، اردن کی فوج آپ کو پتا ہے پہلے ہی اب اس کا اسرائیل نواز ہے، ان کو تو اس چیز سے فرق نہیں پڑتا، اسلامی مزاحمت وہاں سے بہت کم ابھی آپ کو پتا ہے کہ آئی ہے، اور بہت زیادہ ہے بھی نہیں وہاں پہ۔ اب ناظرین یہ ہونے جا رہا ہے کہ اردن کے اوپر بھرپور طریقے سے حملہ کر کے شاہ عبداللہ کو یا تو اساسینیٹ کیا جا سکتا ہے، یا اسے جو ہے وہ قید کیا جا سکتا ہے، یا اسے کہا جا سکتا ہے کہ تمہارا بشار الاسد والا حال ہونے والا ہے تو اپنی فیملی لو اور پتلی گلی سے نکلو، اڑو یہاں سے، جہاں پہ جانا چاہتے ہو بتاؤ، ہم تمہارے سارے انتظامات کرتے ہیں، اور پھر جو ہے وہ تمہیں کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہیں ہوگی، ملک جانے اور ہم جانے، اور جب حالات سازگار ہوں گے تمہیں دوبارہ سے بلا لیں گے۔ لیکن ناظرین، یہ ایک لالی پاپ ہے، صرف اور صرف اردن کے اوپر قبضہ کرنا ہے، کیونکہ جو گولان کی پہاڑیاں ان کے اوپر انہوں نے اس صاف پانی کے جو ذخیرے ہیں جو پہاڑوں کے اوپر ناظرین جو چشمے بہتے ہیں اور جو پہاڑوں سے پانی آتا ہے وہ دریائے اردن میں گرتا ہے، اور یہ پھر آگے بڑھتا ہوا زرخیز ترین علاقے جو اردن کے ہیں اس میں جاتا ہے۔ تو اب ناظرین پورے کے پورے اردن کے اوپر اور شام کے اوپر قبضہ کر کے آپ یوں کہہ لیجئے کہ دنیا کی سب سے زرخیز ترین زمینیں اسرائیل جو ہے وہ ہتھیا لے گا۔ تو یہ ناظرین ایک بہت بڑا مسئلہ ہونے جا رہا ہے، زیادہ دیر نہیں ہے، بہت جلد یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے، اور اب سب کو پتا چلے گا کہ ایران شام کے اندر کیا کر رہا تھا، اسلامی مزاحمت وہاں پہ کیا کر رہی تھی، جس کی وجہ سے اسرائیل کی جرت نہیں ہو رہی تھی۔ اب جب تمام راستے کلیئر ہو گئے ہیں اور سہولت کار ان کے ہر جگہ پہ اپوائنٹ ہو چکے، تو اب اردن کے اوپر بھی حملہ کر کے وہاں پہ قبضہ کرنے کی بات چیت ہو چکی ہے۔ ناظرین، کسی وقت بھی یہ اٹیک کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، گزشتہ تقریباً کافی دنوں سے ایک خبر موو کر رہی تھی اور انٹرنیشنل میڈیا پہ بھی پراسرار ڈرون جو ہے وہ کبھی فلاڈیلفیا کے اندر، کبھی واشنگٹن کے اندر، کبھی پینٹاگون کی عمارت کے اوپر، کبھی برطانیہ کے اندر جو امریکہ کا فوجی اڈا ہے وہاں پہ، کبھی ایٹمی تنصیبات کے اوپر یہ ڈرون موو کر رہے ہیں اور ان کو گرایا نہیں جا رہا، اور اس میں خاص طور پہ الیکٹرانک وارفیئر کے اس طرح کی جیمنگ سسٹم موجود ہیں کہ کوئی بھی ڈرون اس کے نزدیک جاتا ہے تو وہ اس کی بیٹری ڈاؤن کر کے اس کو گرا دیتا ہے۔ تو یہ ناظرین عجیب و غریب چیزیں چل رہی تھیں، لیکن اب جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ناظرین بالآخر امریکی انٹیلیجنس نے کھوج لگا لیا ہے۔ امریکی انٹیلیجنس نے کہا ہے کہ یہ چائنا کے ڈرونز ہیں اور چائنا کی جانب سے یہ اٹیکس کیے جا رہے ہیں۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ تقریباً بتایا یہ جا رہا ہے کہ 40 سے 50 ہزار فٹ کی بلندی کے اوپر بھی یہ ڈرون جو ہے وہ امریکی جو کمرشل فلائٹس ہیں ان کے ارد گرد منڈلاتے ہوئے دیکھے گئے ہیں۔ تو ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر امریکہ اتنا بے بس ہو چکا ہے، اس کو تو پھر گھٹنے ٹیک دینے چاہیے، اس کو تو پھر اس کو مان لینا چاہیے، اپنا باس مان لینا چاہیے کہ بھئی تم ہم سے سپیریئر ہو، تم سپر پاور ہو، ہم تمہارا مقابلہ نہیں کر سکتے کیونکہ ہم عاجز آ چکے ہیں تمہاری ٹیکنالوجی کے سامنے، تمہاری سپیریئر ٹیکنالوجی۔ اور اس میں ناظرین کوئی شک ہی نہیں ہے، ناسا کے جو سابق چیف تھے انہوں نے ایک بیان دیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ امریکہ کی مثال ٹیکنالوجی کے اور خاص طور پہ اسپیس ٹیکنالوجی کے میدان میں ایران چائنا کے سامنے صرف ایسی ہے جیسے کے جی کلاس کا بچہ ایک او لیول کے بچے کے ساتھ، ایک او لیول کلاس کے لڑکے کے سامنے کھڑا ہوتا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔